अस्सलाम अलैकुम। लो जी, ब्यूटीफुल कबाब, कटलस इसे कहते हैं, कटलस। इसके जनाब नमक मिर्च काली मिर्च और प्याज वगैरह होता है, और ये बहुत मज़े का होता है। ये मैंने ख़ुद बनाया है घरेलू। कल मैंने आपको इस वक्त जो है वो अपने इस्लामाबाद से वीडियो बना रहा था, आज जनाब इधर से बना रहे हैं कि ये इंशाल्लाह ताला घूमती चाय पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता मुल्क बनाए इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ये देखें घूम रही है ना, बहुत मज़े की घूम रही है। और ए कबाब तो आडा है ते चाह है मेरी, ठीक है। ते ए जनाब तुहाडे नाल गल्लां करने बहुत प्यारियां प्यारियां बड़ियां खबरां ने साढ़े कोलों। और तुसी चाह पीना पसंद करोगे या कबाब खाओगे? ए दसो। कबाब खाते हैं जी, ठीक है जी। फिर देख लिए हमारी चाय और जनाब घरेलू कबाब जो मैंने कटलस दिखाया आपको, वो देख लिए है कैसे हैं जनाब, ठीक है। ठंडा ठंडा मौसम है, बड़ा प्यारा मौसम है, और मौसम को एंजॉय कर रहे हैं बिल्कुल। अभी 29 तारीख तक मौसम ऐसे रहना है, ठीक है। कल मैं इस्लामाबाद भी गया था, वो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के केस लग गए हैं, 4 साल के बाद लगे हैं ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के केस। तो उसमें इंशाल्लाह अब फैसला आने वाला है। जो लोग मज़ीद रहते हैं वो फ़ौरन हमसे रब्ता कायम करें हमारे फ़ोन नंबर पे, और उनके भी, ताकि हम केस उसी के साथ ही लगा दें, ठीक है। और पंजाब वाले अभी लगने हैं, वो भी इंशाल्लाह ताला जल्द लग जाएंगे। अच्छा जी, बड़ी कहानियाँ चल रही हैं। अभी वो तारड़ साहब खिताब कर रहे थे, बल्कि 2 तारड़, मैं आके उन्होंने को एक तारड़ नहीं बर्दाश्त होता थे, 2 इकट्ठे बैठे सन, आजम नज़ीर तारड़ ते अता तारड़, ठीक है सर जी। सर गल है कि ये इशू को कम नहीं होने दे रहा है। डॉक्टरों की रिपोर्ट भी आ गई है, मेडिकल रिपोर्ट भी आ गई है कि बुशरा बीबी नू सिवाए गैस दे होर कुछ भी नहीं हैगा। एडी जादू करनी है, खुद ही दस देवे ना उन्होंने किन्ने जहर दी है। अच्छा, फिर वो टीवी पे आज एक वो पंजोता के समझौता कोई एडवोकेट है, उसने कहा जी कि हमें जो सिक्योरिटी पे वहां बंदा खड़ा है ना, उसने बताया है, यानी कि पिंकी पीरनी ने भी नहीं बताया, उसने बताया है। तो उन्होंने चैलेंज किया टीवी पे अता तारड़ ने कि अगर ऐसी बात है तो सिक्योरिटी वाले का नाम बताओ, हम कार्रवाई करते हैं। बताओ नाम, झूठे हो बताओ नाम। लेकिन नहीं सर जी, नाम नहीं बताया उन्होंने, सिर्फ ड्रामा किया है, नाम नहीं बताया। कैसे ये सिर्फ अपना दबाव पर रखने के लिए और झूठ पे झूठ बोलने के लिए। आज देखें साद रफीक साहब ने वो यही कहा है कि ये झूठ पे झूठ बोलते हैं, और वो उन्होंने फिट कर दिया शहबाज शरीफ के ऊपर। उन्होंने कहा जी मैं इनके ऊपर केस करूंगा। आज वो मैंने वीडियो बनाई थी, वो टीवी जियो वाले भी बता रहे थे। और अता तारड़ ने कहा जी कि ये जो 21 अप्रैल को इलेक्शन हुए हैं ना, इन्होंने 8 फरवरी वाले इलेक्शन को शफाफ शाफ करार दे दिया है, और तमाम शकूक व शुबात दूर कर दिए। कि जो वो अंदाजे थे ना कि पता नहीं ये असली जीते ने नहीं जीते, वो सारे शकूक व शुबात ख़त्म हो गए, ठीक है ना जी। इसलिए अब ये पुराना किस्सा हो गया है। तो नून लीग को हरवाया गया है, जहां जहां भी हरवाया गया है नून लीग को हरवाया गया है। और इसमें ना मल्टीपल गेम्स थी, पीटीआई को फायदा पहुंचाने के लिए नहीं, और मल्टीपल गेम्स थी। और नवाज शरीफ साहब चीन चले गए हैं। तो मेरा भी इस दफ़ा दिल कर रहा है कोई डिफरेंट, यूके तो मैंने जाना ही जाना है यूके। तो मैं चाह रहा था कि पहले मैं बाकू जाऊं, 4-5 दिन वहाँ रहूं, या चीन जाऊं, या ऐसे कोई 1-2 मुल्कों में मैंने जाना है। तो आपको भी इंशाल्लाह सैर भी करवाएंगे। तो आप भी अगर हमें कोई दावत शावत देंगे तो हम ज़रा सोचेंगे कि होर यूके तो अलावा होर इंज केड़े मुल्क जो जाइए विचों हो के 4-5 दिन उत्थे रहिए तो फिर यूके पहुंच जाइए, ठीक है ना जी। छुट्टियों में जो अब हमारी छुट्टियां होती हैं ना अदालतों की,
ہماری عدالتوں کی بچوں کی طرح چھٹیاں ہوتی ہیں، 2.5 مہینے کی چھٹیاں، جیسے گرمیوں کی چھٹیاں بچوں کی ہوتی ہیں نا، ویسے ہی وکیلوں کی اور ججوں کی ہوتی ہیں۔ اچھا جی، فل کورٹ ریفرنس جو ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، انہوں نے کہا جی کہ ہم اب ان کو جواب دیں گے، ادارے اگر ہمارے اوپر دباؤ ڈالیں گے تو ہم مجموعی طور پہ مل کے ان کو جواب دیں گے، یہ وہ کہہ رہے ہیں جی، یہ بھی انہوں نے کہا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو باقی انہوں نے پھر وہی کہا ہے، یہ ابھی یہ لگا ہوا تھا علی گوہر کہ جی اگر بشرا بی بی نو کچھ ہو گیا نا تو او دا قاتل جناب عاصم منیر ہوئے گا اور فلانا ہوئے گا۔ یہ کیسے بے شرم لوگ ہیں۔ اور آج ایک ہیلی کاپٹر کی خبر آئی ہوئی تھی کہ جی کینیا کا ہیلی کاپٹر گر کے تباہ ہو گیا اور اس میں چیف آف آرمی سٹاف جو ہے نا وہ ان کے فوت ہو گئے۔ تو ایک یوتھی نے کہا ہے کہ کاش یہ ہمارا بھی ایسا حادثہ ہو۔ کس طرح کی یہ دعائیں مانگتے ہیں؟ اگر تم دعائیں مانگے گے تو عمران کے لیے بھی لوگ ایسی دعائیں مانگیں گے کہ کاش ایسا عمران کے ساتھ بھی ہو، مانگیں گے نا بدلے میں۔ تم جو کہہ رہے ہو کہ عاصم منیر کو فوت ہو جائے تو عمران زندگی لکھوا کے لایا ہے، وہ پہلے فوت ہوگا، یہ یاد میں ذہن میں رکھ لینا۔ عاصم منیر تو ابھی 60 سال کے ہوئے نا، تو جڑا پیرو مرشد ہے نا ناک دا کوکا، وہ 72 سال کا ہو گیا ہے۔ اچھا جی، اور ایک ملیشیا میں بھی آج 2 ہیلی کاپٹر آپس میں ٹکرا گئے، 2 ہیلی کاپٹر آپس میں ٹکرا گئے ہیں اور وہ دونوں تباہ ہو گئے، اس میں کوئی 10 بندے اس میں بھی جو ہے وہ شہید ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تے اے جڑا ساڑا ایران دا صدر آیا ہے نا، اے میں لگتا ہے مزاراں تے حاضری دین آیا ہے، قائد اعظم دے مزار تے علامہ اقبال دے مزار تے یہاں پہلے گیا ہے وہ، اور اس کے بعد اس کو دوپہر کا کھانا اس نے لاہور میں کھایا ہے اور رات کا ادھر کھایا ہے۔ کل شہباز شریف صاحب کراچی جا رہے ہیں اور سنڈے کو شہباز شریف صاحب سعودی عرب جا رہے ہیں۔ تے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان مال و مال ہو رہا ہے، اللہ کرے کوئی اچھی خبریں آئیں، کہیں سے آئیں اچھی خبریں، ٹھیک ہے۔ تو آج ایک اور وہ فراڈی یہ کہہ رہے تھے کتنے 16 روپے روٹی مل رہی ہے تو 20 روپے کا نان مل رہا ہے۔ تو ادھر ہر جگہ مریم نواز نے جو آرڈر کیا ہے نا، 16 روپے کی روٹی اور 20 روپے کا نان مل رہا ہے بالکل، اور بھی ہوگی۔ اور انہوں نے کتنے جی 5 لاکھ لوگوں کو مفت سولر انرجی جو ہے وہ دی ہے، اور جو مریم نواز نے کہا ہے جی کہ جو میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں نے 200 یونٹ تک بجلی فری دینی ہے، تو وہ سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے۔ تو مریم نواز کے کام شروع ہے، اس لیے سب لوگ کریڈٹ دے رہے ہیں مریم کو کہ یہ جو الیکشن میں ضمنی الیکشن میں کامیابی نون لیگ کو ملی ہے نا، وہ مریم نواز کی کامیابی ہے، یہ تو آپ مانتے ہیں نا، ٹھیک ہے۔ تو یہ لکھا ہوا تھا جی کہ ویسٹ انڈیز کی جو وومن ٹیم ہے اس نے ہمیں ہرا دیا ہے 3 میچ سے، تو تینوں میں پاکستان جو ہے وہ پاکستان کی خواتین وہ ہار گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں، دیکھتے ہیں رات کو بارش ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، بارش ہوگی تو ایک اور بارش والی ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ پرانے دوست رابطہ قائم کریں، گھومتی چائے میں پرانے دوست جو ہے وہ رابطہ قائم کریں، پرانے اور بالکل نئے کریں اور پرانے کریں، اور اپنا نام لکھ کے بھیجیں، اور واٹس ایپ پہ اپنی تصویر بھیجیں، اور انشاءاللہ تعالی پرانے جو 4 سال پہلے کا ویڈیو دیکھ رہے تھے وہ بھی کریں، اور بالکل جو نئے ہیں جنہوں نے کبھی میسج نہیں کیا وہ بھی کریں، انشاءاللہ تعالی ہم ان کے نام بھی لیں گے، اپنا نام لکھ کے بھیجیں، اور اگر تصویر بھیجنا چاہیں تو موسٹ ویلکم، ٹھیک ہے۔ تو اجازت دیو، اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔ تے اے پوچھ لینا کسی یوتھی کو ٹائم کی ہوئے ہے، کی ٹائم ہے، پوچھ لینا، اچھا۔